अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरहाद खोकर और आप देख रहे हैं FK न्यूज़। नाज़रीन, एक्शन कमेटी के एहतजाज को 4 दिन रह गए हैं जिसका उन्होंने स्लोगन बनाया है कि बंद मतलब बंद, कश्मीर टोटल जो है वो बंद होगा, शटर डाउन हड़ताल की जाएगी, जिसके बाद वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद से और कश्मीर की जो सियासी रहनुमा हैं उनमें एक हलचल जो है वो पैदा होगी। जो जो एहतजाज के दिन नज़दीक आ रहे हैं, मुख्तलिफ जो सियासी जमातें हैं उन्होंने सर जोड़ लिए हैं। उनका कहना है कि इस एहतजाज को किसी तरीके से रोका जाए, जबकि मुख्तलिफ सियासी जमातें जिसमें आज़ाद कश्मीर की पीपल्स पार्टी और नून लीग है, उन्होंने ख़ास तौर पर एक्शन कमेटी पर बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात भी लगाए थे कि इन्होंने फंडिंग जो है वो बाहर से होती है, जिसके बाद जो है एक्शन कमेटी के लोगों में गुस्सा, गमो गुस्सा जो है वो भी पाया जाता है। उनका कहना था कि हम अवाम के लिए खड़े हैं और अवाम के लिए जो हमारे मुतालबात हैं वो सिर्फ अवाम के लिए हैं। हमारे 38 मुतालबात हैं। तो नाज़रीन, अगर मैंने वो मुतालबात देखे हैं, वो उन पर अगर गौर किया जाए तो वो बिल्कुल कश्मीरियों के मंगों के मुताबिक है। उसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जिससे ये कहा जा सके कि ये गैर आइनी है। मुज़ाकरात का सिलसिला है वो एक्शन कमेटी के साथ वो जारी है। तमाम 3 से 4 जो है 2 अदवार जो है वो गुजर चुके हैं, लेकिन मुज़ाकरात नाकाम हुए हैं। अब से कुछ देर पहले जो है अमीर मकाम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि एक्शन कमेटी के 38 मुतालबात जो हैं उनमें से कुछ जो आइनी है वो हमने मान लिए हैं, लेकिन गैर आइनी जो है वो नहीं मान सकते। आज इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मोमिन। इनका ताल्लुक़ भी कश्मीर से है और इनसे जानते हैं कि आने वाले दिनों में कश्मीर के क्या हालात जो हैं वो होने वाले हैं। मोमिन, बताइएगा कि कश्मीर का जो एहतजाज है वो उसमें 4 दिन बाकी हैं। आप क्या देखते हैं कि कश्मीर बंद होगा या नहीं बंद होगा? सबसे पहले फरहाद खोकर साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने मदद किया। तो जहाँ तक प्रोटेस्ट की कॉल है एक्शन कमेटी के हवाले से, तो ये आज़ाद कश्मीर बंद रहेगा। आम आवाम आज़ाद कश्मीर एक्शन कमेटी के साथ आम आवाम जुड़ी हुई है। तो आपने जिस तरह बात की कि मुज़ाकरात की कि जो इस्लामाबाद से एक वक्त आया था जिसमें तारिक फजल चौधरी और अमीर मकाम साहब तशरीफ़ लाए थे, तो ये मुज़ाकरात का जो दौरानिया थे तकरीबन 14 घंटे से ज़्यादा रहा। तो जो पहला फ़ेज़ था जिसमें इन्होंने मतलब एक फ़ेज़ के बाद एक फ़ेज़ बाय फ़ेज़ जा रहा था, तो पहले फ़ेज़ जो गुजरा उसमें वापस जब शौकत नवाज़ मीर साहब आए तो उनके चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी। तो यही लग रहा था कि मुज़ाकरात शायद कामयाब हो जाएँ और प्रोटेस्ट की शायद उनको ज़रूरत ना पड़े। तो जो ही ये आहिस्ता आहिस्ता ये दौरानिया बढ़ता गया, तो तकरीबन सुबह 4 बजे से 4:30 के दरमियान तो ये मुज़ाकरात नाकाम हुए। तो ये 2 चीज़ों पे डेडलॉक इनका बरकरार रहा। वो 2 चीज़ें ये थी कि एक तो मराद जो इन्होंने हुकूमती नुमाइंदान को दी हैं, और दूसरा ये कि जो माजिद नशिस्तें जो पाकिस्तान में मुकीम अफराद हैं, जो माजिद नशिस्तें हैं, उस पर यह डेडलॉक बरकरार रहा है। तो देखते हैं कि ये 29 सितंबर की कॉल पे क्या होता है, क्या ये नाकाम से गुजरेगी या कोई। अच्छा मोमिन, क्या समझते हैं कि आप जो MLAs को मराद दी गई हैं, एक्शन कमेटी क्या कहती है वो तमाम ख़त्म होनी चाहिए? एक्शन कमेटी का सीधा सीधा ये मुतालबा है कि जो बेसिक जो ज़रूरियात हैं उस पर हमें कोई एतराज़ नहीं, लेकिन जो एक्स्ट्रा है आप जैसे देख सकते हैं सरकारी गाड़ियाँ जो हैं उस पर कभी कभार खुद के आपको नजर आएंगे बैठे हुए, कभी कभार घर के लिए आप पानी दें। तो एक्शन कमेटी इसी पे ही सवाल उठा रही है कि अगर आपके दफ्तर के काम है, गाड़ी आपके दफ्तर के वापस नहीं, तो आपको दफ्तर में इस्तेमाल करनी चाहिए, ना कि घर में इस्तेमाल करनी चाहिए। आप वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर एतबार बात करते हैं और वो समझते हैं कि वो एक्शन कमेटी के ये जो मुतालबात हैं उनको तस्लीम करने की मुसीबत हैसियत भी है। मेरे ख्याल से ये जो तारिक फजल चौधरी साहब और साथ ही अमीर मुकाम आए हैं, तो ये सीधा सीधा जवाब आ गया कि जो आज़ाद कश्मीर की जो हुकूमत बैठी है एज अ स्टैचू काम कर रही है। ऑर्डर जो इनको पीछे वफाक की तरफ से आएगा तो इन्होंने वही ऑर्डर मानना है। अपना इनका कोई अपना रोल नहीं है कि आपने इनकी कोई हैसियत नहीं है कि कुछ कर। मोमिन, देखें सब जो आज़ाद कश्मीर की सियासी पार्टियाँ जिसमें पीपल्स पार्टी भी है, नून लीग भी है, उनके कायदीन ने कुछ दिन पहले जो है वो एक्शन कमेटी के लोगों पर मुख्तलिफ इल्ज़ामात भी लगाए हैं कि उनको फंडिंग बाहर से होती है। फिर एक सैपर भी वो भी लहराया गया। इस हवाले से आप क्या कहते हैं कि एक्शन कमेटी को मान लेगी चीज़ें? मुज़ाकरात जब ये इनके दरमियान हो रहे थे, वफाक के जो नुमाइंदान थे जिसमें आज़ाद कश्मीर के भी नुमाइंदान बैठे थे, तो सबसे पहले एक्शन कमेटी की तरफ से यही मुतालबा आया था कि जो साइफर वाला मामला है इस पर ज़रा इसको भी ज़रा खींचा जाए। तो अमीर मुकाम की तरफ से यही बात है कि हमारे से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और अगर हम समझते हैं कि ये सच है तो हम अभी आपके साथ ना करते। तो सीधा सीधा ये जो डॉक्यूमेंट लहराया गया था, तो इससे आप सीधा पता चलता है ये फॉल्स था, इसमें कोई सच्चाई नहीं थी।
تو دوسری بات یہ ہے کہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ پروٹیسٹ کے حوالے سے کیا ہماری تو خواہش یہی ہے کہ ہم لوگ مان سے عوامی مطالبات کے سیم ہونے چاہیے عوام کے ساتھ الیکشن کمیٹی کے ساتھ کھڑی ہے. تو لیٹ سی کہ دیکھتے ہیں کیا ہوگا. مومن دیکھیں حکومت کی طرف سے جو مذاکرات کی ٹیم تھی، رات کو بھی مذاکرات ہوئے، پھر صبح بھی مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہا. اس میں نہ تو وزیر اعظم تھا، نہ کوئی جو حکومتی رہنما تھے. ان میں سے صرف نون لیگ کی جو کشمیر کی قیادت اور اسلام آباد کی قیادت ہے وہ یہی ہے. اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جیسا رات کو صاحب آپ میں نے کہا ہے کہ وفاق چلا رہے ہیں، یہ سامنے پتلی آپ لفظ استعمال کر سکتے ہیں. جو بھی آرڈر جو بھی کچھ کرنا ہوگا وہ وفاق ہی کرے گی. آزاد کشمیر کے حکومتی نمائندگان کے پاس کوئی پاور نہیں ہے. ابھی ہمیں کشمیر سے ایک تازہ ترین خبر آئی ہے کہ ایف سی جو ہے اور اسلام آباد پولیس جو ہے وہ کشمیر میں بھیج دی گئی ہے، ان کو تعینات کر دیا گیا. اس پر کشمیریوں کا کیا رد عمل ہے؟ کشمیریوں کا یہ رد عمل ہے کہ وہ سڑکوں پر نکل آئے ہیں، وہ احتجاج کر رہے ہیں اور ان کا ایک ہی نعرہ ہے کہ ہم اس کو قبول نہیں کرتے کہ آزاد کشمیر میں کسی دوسری ریاست کی فوج یا کوئی اور سیکورٹی ادارہ کوئی آئے اور ہمارے خلاف کھڑا ہو. تو دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیا کہیں خون خرابے کی طرف تو نہیں جائے گا. ہماری کوشش بھی یہی ہے، ہمارا یہی ہے کہ سکون سے ہو جانا چاہیے جو بھی ہوتا ہے. امن و امان سے مذاکرات ہی سب سے بیسٹ حل ہے. حکومتی نمائندگان کو بھی اور پیشکش کرنی چاہیے، ان کو میز پہ بٹھانا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کیا مذاکرات سے کوئی چیزیں حل ہو سکتی ہیں. مومن آپ نے بھی تمام جو مطالبات ہیں ایکشن کمیٹی کے ان کا مطالعہ کیا، ان کو پڑھا ہے. اس میں مجھے بتائیے گا کہ ایز اے کشمیری ہوتے ہوئے اس میں آپ کو کیا چیز جو وہ غیر آئینی لگتی ہے؟ کیا چیز ہے جو کشمیریوں کے امنگوں کے مطابق نہیں ہے؟ آپ کو صاحب سب سے پہلی بات یہ کہ 90 to 95% جو آزاد کشمیر کے عوام ہے وہ آزاد ایکشن کمیٹی کے ساتھ کھڑی ہے. اگر اس میں کوئی غیر آئینی چیز ہوتی تو سب سے پہلی بات ہے کہ آج کل آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، عوام سمجھ جاتی ہے. تو عوام نے اسی ٹائم آواز اٹھانا شروع کر دینی تھی کہ یہ اپنے فائدے کے لیے کر رہے ہیں. لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے. عوامی مطالبات ہیں یہ جو 38 کے 38 مطالبات ہیں، میرے خیال سے چلیں 37 مطالبات آپ کر لیں. 37 مطالبات جو ہیں وہ عوامی مطالبات ہیں جو ایکشن کمیٹی نے سامنے رکھے. ابھی دیکھیں حکومت جو کشمیر کی سیاسی جماعتیں ہیں ان کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے وہ پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں اور یہ عوام کو جو اپنے پیچھے لگا رہے ہیں. آگے الیکشن آ رہا ہے تو الیکشن میں انہوں نے حصہ لینا تو اس لیے کیا ایکشن کمیٹی لگ رہا ہے کہ وہ حصہ لے گی؟ میرا خیال صاحب میرا نہیں خیال کہ حصہ لے گی، ہم جو عوامی مطالبات ہیں آزاد کشمیر کو ایک اسٹیٹس دینا چاہتے ہیں، ایک عزت دینا چاہتے ہیں، ایک وقار دینا چاہتے ہیں. تو ایکشن کمیٹی کا یہی موٹو ہے میرے خیال سے ابھی تک کا. آگے کا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا لیکن ابھی تک کا یہی موٹو ہے کہ وہ سیاست ہے. کیونکہ آج امیر مقام نے بھی جب مذاکرات ناکام ہوئے اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اگر ان کو عوامی خدمت کا شوق ہے تو یہ پارلیمنٹ میں آئے، پارلیمنٹ میں بیٹھ کر جو ہے وہ عوام کی خدمت کریں. تو کیا جو عوامی نمائندے پہلے جو سیاسی لوگ بیٹھے وہ عوام کی خدمت ہی کر سکتے ہیں؟ آپ کو میں نے پہلے ہی کہا کہ وہ وفاق سارا چلا رہا ہے. ایکشن کمیٹی کل جو امیر مقام اور کیا کہتے ہیں طارق فضل چودھری صاحب گئے ہیں تو سیدھا اسٹریٹ فارورڈ آپ کو جواب مل گیا کہ آزاد کشمیر کی جو حکومتی نمائندگان ہیں وہ پیچھے وفاق کے آرڈرس پہ چل رہے ہیں. تو ان کو الیکشن کا کولنا یہ بھی ایک پوائنٹ سکورنگ اس وجہ سے ہے کہ تاکہ حکومت کے بیاف پہ بھی ان کو ایک مل سکے بیانیہ کہ یہ دیکھیے الیکشن کمیٹی جو ہے یہ الیکشن پہ آنا چاہ رہی تھی اس لیے ڈرامہ بازی بھی چاہیے. بہت شکریہ مومن صاحب. ناظرین آپ نے مومن کی گفتگو سنی اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو مطالبات ایکشن کمیٹی کی جانب سے دیے گئے ہیں وہ بالکل کشمیریوں کی منگوں کے مطابق ہیں. اگر اس میں کچھ غیر آئینی چیز ہے تو آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، کشمیر کی عوام جو ہے وہ پڑھی لکھی ہے وہ اس کو جان سکتی ہے. اور دوسری جانب جو کشمیر کی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے قائدین جو ہیں وہ ایکشن کمیٹی پر مختلف قسم کے الزامات بھی لگا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کو عوام کی خدمت کا اتنا ہی شوق ہے تو یہ پارلیمنٹ میں آئیں الیکشن لڑیں. تو جو پہلے الیکشن لڑ کر پارلیمنٹ میں آئے وہ کیوں نہیں جو ہے عوام کی خدمت کر رہے، وہ کیوں نہیں عوام کے لیے ریلیف تلاش کر لے. ناظرین ہماری تو دعا یہی ہے کہ 29 تاریخ کو ہونے والا احتجاج جو ہے وہ پرامن ہو، کوئی اس میں تصادم نہ ہو، تاکہ کیونکہ پولیس اور رینجر کے جو نوجوان ہیں وہ بھی ہمارے ہیں، کشمیر کے بھائی بہنیں جو ہیں وہ بھی ہمارے ہیں. اس لیے ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہماری دعا ہے کہ یہ احتجاج جو امن و امان کے ساتھ اور مذاکرات کے ساتھ اس کے معاملات جو ہے وہ حل ہوں. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا. مجھے اور مومن کو یہاں پر دیجیے اجازت. اللہ حافظ.